अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, वो घर जिसे हम अल्लाह का घर कहते हैं, जो इस दुनिया में मुसलमानों के लिए सबसे मुक़द्दस और अजीम जगह है, जिसे पूरी दुनिया खाना काबा के नाम से जानती है। वो घर जिसकी हिफाजत के लिए अबाबिलों के लश्कर आए और हाथियों के अजीम लश्कर को तबाह व बर्बाद कर दिया। वो घर जिसकी हिफाजत दुनिया की तख्लीक से ही की जा रही है। एक दिन ऐसा आने वाला है कि मुक़द्दस घर खाना काबा को भी गिरा दिया जाएगा और उसके टुकड़े टुकड़े करके उसको समंदर में फेंक दिया जाएगा। लेकिन ये कब होगा? क्या ये सच में हकीकत है या फिर एक अफसाना? आइए इस बारे में जानते हैं कि कौन ऐसा बदबख्त इंसान होगा कि जिसके हाथों से खाना काबा की तबाही होगी। क्यों खाना काबा के टुकड़े किए जाएंगे? नाज़रीन मोहतरम, तारीख़ अक़वाम आलम के मुताले से पता चलता है कि खाना काबा और हरम शरीफ बहुत से शानिहात से मुतासिर होता रहा है। तूफ़ान नूह की वजह से सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की बनाई हुई बैतुल्लाह की बुनियादें भी गर्क आब हो गई थी। पानी के रेले ने खाना काबा की जगह रेत और मिट्टी इकट्ठा कर दी थी। रेत और मिट्टी का यही अंबार बाद में एक उभरे हुए सुर्ख टीले की शक्ल में मर्जा व आम बन गया। मजलूम और बीमार लोग उस टीले पर आकर दुआएं करते। हज के लिए भी लोग उसी टीले पर आते थे। ये अमल हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की तामीर काबा तक जारी रहा। तूफ़ान नूह के बाद खाना काबा शरीफ कई दफ़ा बारिशों के पानी और सैलाबी रेलों की जद में आया। यहाँ तक ये भी हुआ कि काबे का चौथा हिस्सा पानी में डूब गया। हज्जाज बिन यूसुफ की फ़ौज ने खाना काबा पर संगबारी भी की। हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर रदियल्लाहु ताला अन्हु को यहाँ मुहासरे में शहीद किया गया। बहरीन से करामता आए और हजरे अस्वद निकाल कर ले गए। 20 साल से ज़्यादा अरसे तक काबा शरीफ का तवाफ़ हजरे अस्वद के बग़ैर हुआ। तारीख़ इब्ने खुल्दून में है कि उमवी जनरल हसीन बिन नमीर ने कोहे अबू कबीस और कोहे केकान पर मंजनी कीन नसब करके खाना काबा पर संगबारी की। संगबारी इतनी शदीद थी कि कोई शख्स तवाफ़ ना कर सकता था। संगबारी पत्थर मारने को भी कहा जाता है। इस हमले में खाना काबा की छत और पर्दे भी जल गए, लेकिन इन सब वाक़यात के बावजूद काबा शरीफ मौजूद रहा। अल्लाह तबारक व ताला का हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ख़ास करम यह है कि आप नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व ताला ने तमाम उलूम अता फ़रमाए हैं, जिनका अदराक हमारा इंसानी जहन कभी नहीं कर सकता। जो बात हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमा दी है, वो पूरी होकर ही रहेगी। अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है, और वो कोई बात अपनी ख्वाहिश से नहीं करते, वो तो नहीं मगर वही जो उन्हें की जाती है। सूरह नज़्म आयत नंबर 3 और 4। बाज़ उलमाए किराम ने कहा है कि खुदा हर चीज़ पर कादिर है। अल्लाह तबारक व ताला के इल्म के समंदर के मुकाबले में नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म एक कतरा है, मगर आप नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये कतरा तमाम मखलूक के लिए एक समंदर के बराबर है, एक समंदर से भी ज़्यादा है। ये बात सच है कि हम आप नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इल्म के बारे में अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं। अल्लाह की ज़ात तो बहुत ही वसी है, हम इसका अंदाज़ा किस तरह लगा सकते हैं? आप नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने से पहले गुजरे हुए अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलाम और उनकी उम्मतों के साथ साथ आने वाले वक्तों के बारे में भी अपनी उम्मत को आगाह कर दिया है। अक्सर उलमाए इकराम का ये कहना है कि जब क़यामत करीब आ जाएगी या क़यामत करीब आने वाली होगी तो खाना काबा को गिराए जाने का किस्सा पेश आएगा। जिन लोगों को इसके बारे में इल्म है वो इसके बारे में अहदीस मुबारका की रोशनी में बताते हैं। खाना काबा अल्लाह तबारक व ताला की निशानियों में से एक अजीमुशान निशानी है। जब तक काबा कायम है उस वक्त तक दुनिया भी कायम व दायम रहेगी। जब खाना काबा को गिराया जाएगा तब कयामत रूनुमा होगी। जब कयामत करीब आएगी एक बदबख्त हबशी खाना काबा को गिरा देगा, फिर कयामत आ जाएगी।
اس کمینے حبشی کے بارے میں نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس حبشی کی شکل و صورت ایسی ہوگی، ایک چھوٹی پنڈلیوں والا حبشی خانہ کعبہ کو گرا دے گا، جبکہ بخاری شریف میں لکھا ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ گویا میں اس حبشی کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ کالا اور چوڑی ٹانگوں والا ہے، کعبے کے پتھر اور اینٹوں کو اکھاڑ کر پھینک رہا ہے۔ حوالہ البخاری جلد 1۔ بخاری شریف میں ہے کہ قرب قیامت کے وقت حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے بعد جب لوگوں کے سینوں سے قرآن پاک اللہ تبارک و تعالی اٹھا لے گا تو اس کے بعد وہ بدبخت حبشی خانہ کعبہ کو گرائے گا۔ حدیث میں افزا کا لفظ ہے، اور افزا وہ ہے جو اکڑتا ہوا چلے یا چلنے میں اس کے دونوں پنجے نزدیک رہے، دونوں ایڑیوں میں فاصلہ رہے۔ وہ حبشی مردود جو قیامت کے قریب کعبے کو ڈھائے گا وہ اسی شکل کا ہوگا۔ دوسری روایت میں یہ بھی ملتا ہے کہ اس کی آنکھیں نیلی، ناک پھیلی ہوئی، پیٹ بہت بڑا ہوگا، اس کے ساتھ اور لوگ بھی ہوں گے۔ وہ کعبے کا ایک ایک پتھر اکھاڑ لیں گے اور سمندر میں لے جا کر پھینک دیں گے۔ نعوذ باللہ، یہ قیامت کے بالکل نزدیک ہوگا۔ یہاں یہ بات بھی آپ کو میں ذہن نشین کرتا چلوں، آپ کے ذہن میں آپ کو یہ بات بھی رکھنی ہوگی کہ ان قیامت کی نشانیوں کا متعلق روایت میں چند ایک معاملات وہ شخصیات کو چھوڑ کر ان کا وقوع ہونے کا وقت، حالات، شخصیات و اقوام عالم کا معاملہ کافی مبہم ہے اور واضح نہیں ہے کہ اس پر کوئی اپنی رائے دی جا سکے۔ ناظرین محترم، کوئی بھی نہیں بتا سکتا کہ کب کون کیسے خروج کرے گا وغیرہ وغیرہ۔ آج کل کے سیاسی تناظر میں لوگ اکثر علماء اکرام بھی علماء کرام بھی یہی سمجھ رہے ہیں کہ بس قیامت صرف چند سالوں یا دہائیوں میں آنے والی ہے، کعبہ اور مسجد نبوی کو یمن یا ایران کے جنگجو تباہ کر دیں گے یا خود زمین میں دھس جائیں گے۔ آئندہ چند سالوں میں امام مہدی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہو جائے گا، برموڈا ٹرائنگل سے دجال نمودار ہو جائے گا اور فتنہ پھیلائے گا، یہودیوں، عیسائیوں اور مسلمانوں کی آپس میں جنگیں ہوں گی جو بس چند دن کی دوری پر ہے وغیرہ وغیرہ۔ لیکن ناظرین محترم، حقیقت یہ ہے کہ یہ سب قیاس آرائیہ ہیں۔ سادہ اور بھولی عوام الناس کو محفوظ کرنے اور عمل و جہاد سے دور کرنے کے لیے یہ باتیں کی جاتی ہے۔ اگر گہری نگاہ سے دیکھا جائے تو بڑے بڑے فتنے تو کئی صدیاں پہلے سے ہی رونما ہونے شروع ہو گئے تھے۔ کتنے ہی لوگوں نے امام مہدی علیہ السلام ہونے کا ڈرامہ بھی رچا، کتنی ہی دفعہ مسلمان اور یہود و نصارہ میں بڑی بڑی جنگیں بھی ہو گئی، کتنی مرتبہ قبلہ اول فتح ہوا، کتنی مرتبہ قبلہ اول پر یہودیوں کا قبضہ رہا، کتنی مرتبہ دجال نما انسان پیدا ہو گئے، لیکن ان کا ذکر قرب قیامت کے سلسلے میں نہیں ہوتا۔ صرف 20ویں 21ویں صدی کے سیاسی معاملات و واقعات کو ہی قرب قیامت سمجھ لیا گیا ہے، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک فرمان کے مطابق آپ کی وفات کے بعد سارا زمانہ قرب قیامت ہی ہے، چاہے کتنی بھی صدیاں بیت جائیں۔ لہٰذا علماء کرام کو چاہیے کہ آج کل کے سیاسی پروپیگنڈا سے متاثر ہو کر ان عوام الناس کو محفوظ کرنے کے بجائے ان کو نیک اعمال و جہاد فی سبیل اللہ کی تعلیم دیں، اس کی نصیحت دیں۔ اللہ پاک کہنے سننے سے زیادہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اس واقعہ اس پوری معلومات کا ریفرنس ہے بخاری شریف کتاب الحج باب ہدم الکعبہ جلد 1 صفحہ نمبر 537، حدیث نمبر 1596 1595، حوالہ 2 عمدہ القاری شرح بخاری جلد 7 صفحہ نمبر 156، تحت الحدیث 1591۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تمام تر فتنوں سے، جھوٹوں سے، مکاریوں سے محفوظ رکھے اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔